इंसाफी साहब, कल रात से मुझे इत्तला मिली, अल्लाह करे कि इत्तला गलत हो, लेकिन जितनी मैंने इसको पता की कि वो लगता है कि सही है कि अगली मीटिंग में फाटफ में पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट किया गया। और मैं बरमला आपको बता रहा हूँ कि ये कई वजूहात की वजह से डिसाइड हो गया। और जो दो बहाने दिए जाएंगे, अब ये रीजन नहीं है, लेकिन ये दुनिया को बताने के लिए रीजन है कि एक हुकूमत का मुआहिदा जो है TLP के साथ जो हुआ वो वजह है, और दूसरा ये है कि हाफिज सईद को और मसूद अजहर साहब को हवाले नहीं किया गया हिंदुस्तान के, ये दूसरी वजह बताई गई। आपके पास इस ज़मीन में कोई इतलात हैं या आपको भी ये पहली बार इतला करती है? पाकिस्तान को थोड़ा बहुत अब अपनी FATF का जहाँ तक मामला है, अब मुझे नहीं मालूम कि इस प्लीनरी में हम ग्रे लिस्ट से निकल पाएंगे नहीं निकल पाएंगे, लेकिन उसके बाद फिर जून में मीटिंग होगी। लेकिन हमें थोड़ा सा अपनी जो है काउंटर, बल्कि काउंटर क्या, हमें अपनी पोजीशन दुनिया को एक्सप्लेन करनी चाहिए और बताना चाहिए कि कहाँ कहाँ भारत ने तमाम मामलात को ख़राब किया हुआ है। तो बहरहाल ये प्रोपेगेंडा जारी रहेगा। सुना ये है कि फ़्रांस में कुछ एहतजाज भी होगा, कुछ भारत कुछ लोगों को वहाँ इकट्ठा कर रहा है, कुछ बलूचिस्तान के डिसिडेंट्स हैं या कुछ और लोग भी हैं, इकट्ठा करके वहाँ एक प्रोटेस्ट होगा पाकिस्तान के ख़िलाफ़। तो ये बहरहाल भारत के हथकंडे हैं जो हम वाकिफ़ हैं, लेकिन हमारी तरफ से भी भरपूर मैं समझता हूँ कि एक सफारती कोशिश होनी चाहिए और ये सस्टेन तरीके से होनी चाहिए ताकि उसके कुछ रिजल्ट्स भी नहीं। पाकिस्तान के अंदर जो मीडिया के खिलाफ या जर्नलिस्टों के खिलाफ जिस तरीके का क्रैकडाउन चल रहा है, दैट इज वेरी डेंजरस। एक तरफ सोसाइटी के अंदर जो जनूनियत है, एक्सट्रीमिज्म है, वो है, दूसरी तरफ जर्नलिस्टों के खिलाफ जिस तरीके से गलत इस्तेमाल किया जा रहा है अपने इख्तियारात को, वो उससे भी ज्यादा डेंजरस है। क्योंकि जो मीडिया होता है वो किसी कौम की एक तस्वीर होती है और उनका एक बैकबोन होता है उनके सपोर्ट के लिए, क्योंकि उनकी आवाज़ पहुंचाने के लिए हम या हम जैसे और बहुत सारे लोग ये काम करते हैं। इकरारुल हसन साहब ने इंटेलिजेंस ब्यूरो के एक इंस्पेक्टर जो लोगों से पैसे लेता था और उनके फिर ID कार्ड की वेरीफाई करता था, उसके ऊपर उन्होंने एक स्टिंग ऑपरेशन किया। वो करते हैं इस तरह के शोज, बहुत सारे मुझे लगते हैं कि बड़े अजीब से होते हैं, लेकिन मैं फिर बात ही कर रहा हूँ कि मुझे उनके तरीक़ेकार से इख्तिलाफ हो सकता है या मुझे उनके शो से इख्तिलाफ हो सकता है, व्हाटएवर थिंग्स, लेकिन उनके साथ होने वाला वाक़या किसी भी सूरत, किसी भी सोसाइटी में, किसी भी कंट्री में एक्सेप्टेबल हुआ क्या? उनके साथ उनको अंदर बुलाया गया, अंदर ले जाकर उनके साथ फिर जो कुछ हुआ, उनको उनके कपड़े उतरवाए गए और सब पूरी उनकी टीम थी, उनका प्रोड्यूसर बल्कि प्रोड्यूसर्स थे, उनके कैमरामैन, उनके ऑडियो इंजीनियर्स, उनके साथ वो खुद वो कह रहे हैं कि हमें कहा कि कपड़े उतारें, कपड़े उतरवाए गए। उसके बाद हमारी आंखों पे पट्टियाँ जो हमारी शर्ट्स थी उनसे बांधी गई, उनको मारा पीटा गया, खून जा रहा था उनके सिर से, सर उनके फटे हुए थे और वो लोग उनके वीडियोस बना रहे थे और कह रहे थे, साथ में ये धमकी भी दे रहे थे कि अगर आप हमारे खिलाफ बात करोगे तो ये वीडियोस हम आपकी शेयर कर लेंगे किसी भी प्लेटफॉर्म। FATF की जो प्लीनरी है वो हो रही है अगले हफ्ते, शायद 21 तारीख से 21 फरवरी से, और उससे पहले हम देख रहे हैं कि भारत ने एक बार फिर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अपना प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया है ताकि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से ना हटाया जाए। इस सिलसिले में आप जानते हैं कि भारत इस वक्त यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का आर्जी मेंबर भी है 2 साल के लिए, और इसका 2022 में इसकी मेंबरशिप दिसंबर के महीने में ख़त्म होगी। इस साल भारत जो कमेटी है काउंटर टेररिज्म कमेटी, उसका चेयरपर्सन भी है, उसकी चेयर भी उसके पास है। तो 14 फरवरी को कमेटी की एक मीटिंग हुई जो भारत ने चेयर की, और उसमें जो वहाँ पे भारत के मुस्तकिल मंदूब हैं उन्होंने अपने ख़िताब में या अपनी एड्रेस में ये कहा कि जी अपनी स्टेटमेंट में कि पाकिस्तान जो है दहशतगर्दी में अभी तक दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ सही कार्रवाई नहीं कर रहा और पाकिस्तान जो है मनी लॉन्ड्रिंग में भी इन्वॉल्व है, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। वो जो ही भारत के इल्ज़ामात पाकिस्तान के हवाले से रहते हैं वो उन्होंने दोहराए। और ख़ास तौर नहीं, ये कि ब्लैक लिस्ट किया जा रहा है ये इतला मेरे पास नहीं है, और ये पहली मरतबा मैंने आपकी ज़ुबानी सुनी है। अलबत्ता मुझे कुछ पास्ट की जो डेवलपमेंट है इस हवाले से उसकी इतला है, और कुछ मैं आपके साथ तज्जिया कर सकता हूँ। मसलन पहली बात तो ये है कि जब ये कतर एग्रीमेंट में डोनाल्ड ट्रंप ताउन मांग रहा था पाकिस्तान से, तो उस वक्त उन्होंने ये वादा किया था पाकिस्तान के साथ और ये तासुर दिया था कि वो बदले में पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालने में मदद करेंगे। वो काम उन्होंने नहीं किया और पाकिस्तान जो है बदस्तूर ग्रे लिस्ट में आ गया। अब 2 तब्दीलियाँ आई हैं। एक हवाले से जो मैं तज्जिया करता हूँ तो मुझे आइंदा इस हवाले से पाकिस्तान को कोई मज़ीद सहूलत मिलती हुई नज़र नहीं आ रही है। अलबत्ता
امریکہ اور اس کے اتحادیوں سے مزید سختی کا امکان ہے. ایک تو ظاہری بات ہے کہ یہ حافظ سعید وغیرہ ان کے ڈیمانڈز تھے اور جو پاکستان پورا نہیں کر سکتا. دوسرا ٹی ایل پی کا جو معاہدہ ہے وہ ابھی تک پاکستانی قوم کے ساتھ بھی شیئر نہیں کیا گیا ہے، تو اس کے بارے میں بھی ویسٹ کے وہ ہیں. لیکن دو چیزیں اور ہیں کہ جس پہ کی وجہ سے یہ یقینی ہے، اور مثلا اس سے پہلے گرے لسٹ میں رکھنے کے لیے جو جواز بنایا جاتا تھا، ایک میڈیا فریڈم تھا، کیونکہ جو ویسٹرن کنٹریز تھے وہ اس حکومت میں پاکستان کے میڈیا فریڈم کے حوالے سے مطمئن نہیں تھے. اب اس سال میں میڈیا کے ساتھ اور زیادتیاں ہوئی، مثلا میڈیا پرسنز کو خاموش کرنے کی مزید کوششیں ہوئی. ابھی ریسنٹلی محسن بیگ کی گرفتاری ہوئی اور ان کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، باقی میڈیا ساتھ یہ خبریں گردش کر رہی ہے کہ جی مزید میڈیا پرسن کو گرفتار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور اسی طرح دوسرا مسئلہ جو ان کا ہے اور جس کو وہ ایکسکیوز بناتے ہیں، اب ایکچولی ان کا کیا ہے کیا نہیں ہے، لیکن ایک میڈیا فریڈم، اب اس میں پاکستان کا گراف عمران خان کی حکومت میں تو ظاہری بات ہے پچھلے 2 سالوں میں بھی بہت خراب ہو گیا تھا، اور اس سال میں تو انہوں نے بالکل میڈیا کے ساتھ جنگ شروع کر دی ہے. اور دوسرا جو مسنگ پرسنز کا یا ہیومن رائٹس وائلیشن کا اور بالخصوص اقلیتوں کے ساتھ جو واقعات ہو رہی ہیں، وہ واقعات بھی اس دوران بڑی ہیں، کم نہیں ہوئی ہے. اور تیسرا ایک جو بڑا میں کہتا ہوں کہ ظاہری بات ہے یہ تو ایکسکیوزز ہوتے ہیں، بہانے ہوتے ہیں، اصل چیز تو وہی ہے کہ گروپنگ، اب آپ امریکہ کے کیمپ میں ہیں یا نہیں ہیں. تو امریکہ پہلے سے پاکستان سے لا تعلق ہو چکا ہے، چائنا کے ساتھ اس کی جنگ گرم ہو گئی ہے، اسی کنٹیکسٹ میں وہ انڈیا کا اسٹریٹجک پارٹنر بن چکا ہے. اور میرے خیال میں ابھی جو رشیا کا اس وقت یوکرین کے معاملے پہ رشیا کا تناؤ بھی ہے ویسٹ کے ساتھ، تو جب ان حالات میں پرائم منسٹر رشیا جا رہے ہیں تو اس سے امریکہ اور اس کے اتحادیوں کا غصہ اور بڑھے گا. تو اس تجزیے کی بنیاد پہ مجھے آپ کی اطلاع میں کچھ وزن نظر آتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ایسا ہو جائے. چونکہ یہ میٹنگ 14 فروری کو ہی، اور 14 فروری کو آپ کو یاد ہے 2019 میں پلوامہ کا واقعہ ہوا تھا، جس میں 40 کے قریب جو سینٹرل پولیس ریزرو فورس ہے ان کے وہ لوگ مارے گئے تھے اس انسیڈنٹ میں، اس اٹیک میں. تو وہ بہرحال اس کے بعد پھر آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ 26 فروری کو بالا کوٹ میں جو ہے بھارت نے ایک ناکام کارروائی بھی کی، جو کہ پاکستان کے اسپیس کو وائلیٹ انہوں نے کیا، لیکن بہرحال جو انہوں نے وہاں بامبس گرائے بالا کوٹ میں، وہ اس کا کوئی نقصان نہیں ہوا. لیکن چونکہ ایئر اسپیس پاکستان کی وائلیٹ ہوئی تھی، تو پاکستان نے پھر 27 فروری کو جوابی کارروائی کی. اس کے بعد ہم نے ان کا ایک پائلٹ بھی گرفتار کیا، ابھینندن، لیکن ہم نے خیر سگالی کے طور پہ 24 گھنٹے کے اندر اندر اس کو بھارت کے حوالے کر دیا. بھارت نے اپنی تقریر میں جو ان کے مستقل مندوب ہیں، انہوں نے پلوامہ کا ذکر بھی کیا، پٹھان کوٹ کا بھی کیا اور ممبئی کا بھی کیا، اور بہرحال وہ ساری جو روایتی باتیں ہیں وہ انہوں نے کہیں. اب پلوامہ کو آپ لے لیجیے دوستو، تو پلوامہ جب 14 فروری کو یہ واقعہ ہوا، عادل ڈاڈ نامی شخص جو کشمیری ہی ہے، اس نے ہی یہ کیا، جو کشمیر کی جو جہد ہے اسی کانٹیکس میں. تو پاکستان نے، بھارت نے فوری طور پہ پاکستان پہ الزام لگا دیا بغیر کسی تحقیقات کے یا کسی ثبوت کے. وہ جو ایک روایتی طور پہ ہوتا ہے کہ جو واقعہ بھی ہو جائے اس کا الزام فوری طور پہ پاکستان پہ لگ جاتا ہے، اور انہوں نے یہاں تک بھی کہہ دیا کہ یہ آرگنائزیشن ملوث تھی، یہ لوگ ملوث تھے. تو بہرحال پاکستان نے فوری طور پہ کہا کہ اگر آپ کے پاس کوئی شواہد موجود ہیں تو ہمارے ساتھ شیئر کیجیے، ہم اس کی انویسٹیگیشن کر لیتے ہیں. لیکن بھارت نے اس کی بجائے بالا کوٹ پہ کارروائی کرنے کی کوشش کی. تو یہ رویہ ہے، یہ وتیرہ ہے. تو اس طرح تو بھارت ہم پہلے بھی دیکھ چکے ہیں. اگر آپ پٹھان کوٹ کو بھی لے لیجئے، پٹھان کوٹ پہ بھی ہم نے تو یہاں تک بھی کیا کہ یہاں پہ ہمارے اس وقت کے وزیر اعظم نے بلکہ گجرانوالہ میں FIR بھی کٹوا دی بغیر کسی ثبوت کے اور خاص شواہد کے. اور اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ ہماری اسپیشل انویسٹیگیشن ٹیم بھی گئی، ہم تو اتنا تعاون کرتے رہے، لیکن بھارت نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ جی اب نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی کی ٹیم پاکستان جائے گی، ایک ریسیپروکل وزٹ ہوگا. اس میں ریسیپروسٹی کی کیا بات ہے؟ اس میں تعاون کی بات ہے. اور جو ہماری ٹیم گئی بھی تھی وہ بھی غیر مطمئن طور پہ واپس آ گئی، کیونکہ ان کو ایکسیس ہی پوری طور پہ نہیں دی گئی پٹھان کوٹ ایئر بیس کی، یا ان لوگوں سے انٹرویو ہی نہیں ہو سکا جو اس سارے معاملے میں تھے، انوالو تھے. ان کو کراس ایگزامن ہی نہیں کر پائی ہماری ٹیم. تو وہ بھی ایک لا حاصل تجربہ رہا. پاکستان نے تو ہر معاملے میں تعاون کیا، لیکن بدقسمتی